अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम 7 से 8। 21 रमज़ानुल मुबारक हज़रत अली करमुल्लाह वजहुल करीम का यौम शहादत है। 19 रमज़ानुल मुबारक फजर के वक्त हालत सजदा में इब्न मुलजिम ने हैदर करार पर पीछे से वो वार किया कि 2 दिन बाद आपकी शहादत हो गई। कुर्बान जाइए दामाद रसूल फ़ख्र बतूल पर के हालत नज़ा में है और सरदाराने जन्नत को हुक्म करते हैं कि ऐसा हरगिज़ ना हो कि तुम अमीरुल मोमिनीन कत्ल हो गए के नारे लगाते हुए मुसलमानों के खून से होली खेलने लगो। मेरे बदले में सिर्फ मेरा कातिल ही कत्ल किया जाए, मेरे कातिल को खिलाना पिलाना, उसे तकलीफ ना पहुंचाना। अगर मैं इस ज़र्ब से मर जाऊं तो तुम एक के बदले उसे एक ही ज़र्ब लगाना, उसके हाथ पैर न काटना, क्योंकि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते सुना है कि खबरदार किसी के हाथ पैर न काटना, खा वो काटने वाला कुत्ता ही क्यों ना हो। इस अजीम शहादत से नाजरीन 32 साल पहले मुसलमानों की अजीम फतह का दिन भी है, जिसका हिस्सा मौला अली भी है। ये फतह मक्का का दिन है, रहमो करम का अजीम दिन है। 8 साल बाद, हिजरत के 8 साल बाद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने महबूब को ऐसी ताकत और ऐसा गुलबा अता फरमाया कि वही मक्का मुकरमा जहाँ कुफ़ार गरीब और नादार मुसलमानों पर जुल्म करते थे, आज महबूब खुदा इस शान और शौकत के साथ मक्का मुकरमा में दाखिल हो रहे हैं कि दुनिया की कोई ताकत उनका मुकाबला नहीं कर सकती। लेकिन सरवरे कायनात महबूब खुदा रहमतुल्लिल आलमीन की आजिज़ी और इनकिसारी देखिए कि गर्दन मुबारक झुकी हुई, ज़बाने नबूवत पर इन्ना फ़तहना लका फ़तहम मुबीना जारी। 8 रकतें शुक्राने के अदा किए, हजर अस्वद को चूमा, तवाफ़े काबा किया, 360 बुत गिराए। ततहीरे काबा के बाद हज़रत बिलाल को हुक्म दिया कि काबे की छत से आज़ान दीजिए। अहले कुरैश मस्जिद हराम में गर्दनें झुकाए खड़े हैं। उनमें वो हौसलामंद भी थे जो इस्लाम को मिटाने में सबके पेशरो थे। रास्ते में कांटे बिछाने वाले भी हैं जो वाज के वक्त रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एड़ियों को लहू लहान करने वाले वो भी हैं। मुसलमानों को जलती हुई आग पर लिटाकर सीनों पर आतिशी मोहरे लगाने वाले वो भी हैं। आज उन पर खौफ और लर्जा तारी है कि आप उनके साथ क्या सलूक करते हैं। रहमतुल्लिल आलमीन फरमाते हैं, क्या सोचते हो आज तुम्हारे साथ क्या सलूक होने वाला है। रसूलुल्लाह ने तारीखी जुमले इरशाद फरमाते हुए कहा कि आज तुम पर कोई इताब और कोई गिरफ्त न होगी। आज सबके लिए आम माफ़ी का ऐलान करते हैं, सिवाय नाज़रीन गुस्ताख़ रसूल के सबको उस दिन आम माफ़ी दी गई। रसूल खुदा की हर एक अदा हमारे लिए बाइसे सबक है। अगर आप भी किसी से खफा हैं तो आज माफ़ कर दीजिए। हम में बेहतर वो शख्स है जो ताकत रखते हुए भी दुश्मन को माफ़ कर दे। हम तो किसी को पार्किंग पर थप्पड़ लगा देते हैं, गलत पार्किंग पर, वहाँ जानी दुश्मनों को माफ़ियाँ दे दी जाती हैं। हमें देखना होगा कि हम पैरवी किसकी कर रहे हैं। प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। मियां साहब ने बड़ी तशवीश का इजहार किया है जो इमरान खान साहब महंगाई लेकर आ गए हैं पाकिस्तान में, कुछ न कुछ हुकूमत को बेल्ट टाइटनिंग करना होगा। मियां साहब ने मुझे अभी भी हिदायत दी है कि आपने आवाम के ऊपर कोई बोझ नहीं डालना, तो इंशाल्लाह आवाम के ऊपर बोझ डाले बगैर जिस खुश उसलूबी से हम कर सकेंगे IMF से एग्रीमेंट करेंगे। फिर सब्सिडी नहीं खत्म करी और हुकूमत जो है ये नुकसान बर्दाश्त करती रहेगी तो हुकूमत कर्ज लेती रहेगी। तोशाखाना बैतुल माल होता है किसी भी हुकूमत के अंदर, और वहाँ बिल्कुल आप रिटेंशन वैल्यू होती है, उसको पे करके आप रिटेन कर सकते हैं वो तोहफे, लेकिन उनको बेचा नहीं जा सकता बाज़ारों में। वो हेलीकॉप्टर पे आते रहे प्राइम मिनिस्टर हाउस 4 साल, जिसकी मद में 98 करोड़ रुपया पाकिस्तान के सरकारी खर्चा हुआ, और कहाँ से आते रहे, बनी गाला से वज़ीर आज़म हाउस। अफ्रीका की हुकूमत अगर ये समझती है कि हम उनकी गुलामी करेंगे तो ये हम नहीं करेंगे। अगर वो अच्छा दानिशमंदी से सियासी फैसला भी करे ना तो वो इलेक्शन बुला लेंगे, इमरान खान का मुकाबला करें मैदान में आके सियासी मैदान के अंदर, और लग पता चल जाएगा। तो नाज़रीन, इमरान खान को तोशाखाना के तहाइफ की रसीदें देना पड़ेंगी। वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उसमें बताया कि FBR गोशवारों के मुताबिक इमरान खान ने तोशाखाना से जितना कमाया वो पूरी ज़िंदगी में कमाया नहीं। दूसरी तरफ मुस्लिम लीग नून ने पीपल्स पार्टी को गवर्नरशिप देने से माजरत कर लिया और उसके बदले में पंजाब में सीनियर वजारत समेत दीगर वजारतें दी जाएंगी। गवर्नर सिंध के लिए नसरीन जलील के नाम पर हसास इदारों ने एतराज़ उठाया है। नसरीन जलील ने 2015 में MQM के लेटर हेड पर भारतीय हाई कमिश्नर को मदद के लिए ख़त लिखा था। बिलावल भी इस वक्त लंदन में। पाकिस्तान के मुस्तक़बिल के मामलात लंदन में तय हो रहे हैं। इन तमाम मामलात पर बात करने के लिए सबसे पहले मुझे साबिक़ वज़ीर इत्तलात हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से फ़वाद चौधरी साहब ज्वाइन कर चुके हैं। बहुत शुक्रिया फ़वाद। अब वज़ीर प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया कि FBR गोशवारों के मुताबिक इमरान खान ने तोशाखाना से ज़्यादा कमाया है, इन 58 गिफ्ट्स बेच दिए। क्या ये दुरुस्त है?
خان صاحب نے 58 گفٹس بیچے اور اپنی ساری زندگی کی کمائی سے زیادہ ان توشہ خانہ کے تحفوں سے کما لیا. پہلی بات تو یہ ہے کہ مریم اورنگزیب اور ان کی جو لیڈرشپ ہے اس کو میں کہتا ہوں کہ اگر انہوں نے رولز کی اور قانون کی خلاف ورزی کی ہے تو آپ قانون کے مطابق ان کے اوپر ریفرنس فائل کریں, اور اگر وہ قانون اور کے مطابق ہے تو پھر آپ سے جو پچھلے 10 سالوں کے اور 15 سالوں کے بلکہ 30 سالوں کے تحفے ہیں جس نے جو دیا ہے وہ سب کے سامنے ہے. اب مثلاً یہ جو تحفے کہہ رہی ہیں اس میں ڈائری بھی شامل ہے, اس میں تصویر شامل ہے. اب اس طرح کی آپ ایک چیز کو جو ہے وہ شروع کر دیں, ایک میڈیا ٹرائل اس کے اوپر, اور یہ جب اس سے یہ بھی ظاہر ہوتا ہے کہ بوکھلا گئے ہیں, ان کو چونکہ کچھ مل نہیں رہا تو اس طرح کی بیوقوفانہ اور میں سمجھتا ہوں کہ بالکل ہی احمقانہ قسم کے الزامات لگا رہے ہیں. نہیں ٹھیک ہے فواد کہ اس میں بہت سے چھوٹے تحفے بھی شامل ہوں گے, لیکن کیا وہ تمام سیل کر دیے گئے؟ سیل نہیں ہوئی, کچھ بھی نہیں ہوا. جو ہے وہ ڈکلیئرڈ ہے اور اس کے مطابق جو ہے وہ آگے کے مطابق آگے چلا. اور اس لیے میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ صرف جو ہے جج صاحب نے بھی کہا عمران خان کے گفٹ لے آئے, باقیوں کے گفٹ کیوں نہ ہے؟ سب کے سوال یہ قانون کی عملداری تب ہوتی ہے جب وہ برابر ہو. سب کے گفٹ آگے نہیں ہے سامنے اور سب کو پتہ چل جائے گا کیا ہوا. تو طے ہے کہ PMLN کو چونکہ کرپشن کا کوئی ثبوت نہیں ملا, کوئی کیس نہیں مل رہا, تو اس طرح کی اب زبردستی کے ایک ہتھ کنڈے بنا کے تو وہ چاہتے ہیں کہ اس کو وہ بڑا کرے. وہ یہاں پر بھی شرمندہ ہوں گے. کوئی کام عمران خان کے دور میں غیر قانونی نہیں ہوا, اور یہ کہنا کہ وہ ڈائری لے گئے ہیں, تصویر لے گئے ہیں, یہ کوئی ان کی کوئی کرنسی نہیں ہے. یہ احمقانہ الزامات ہے اور اس سے یہ خود ہی شرمندہ ہوں. چودھری صاحب وزیر اطلاعات کہہ رہے ہیں ادویات, آٹا, چینی چوری کے بڑے اسکینڈلز آپ کے دور میں بنے ہیں, اب ان سب کا حساب لیا جائے گا. آپ کا کمنٹ؟ یہ بات بڑی خوش آئند ہے. اس پہ تمام جو رپورٹس ہیں وہ مکمل ہیں. وہ رپورٹس کے اوپر کاروائی بھی ہو رہی ہے اور FIA کو چاہیے کہ ان کے اوپر وہ آگے بڑھے. اور اس میں یہ رپورٹس میں آپ کو یاد کرا دوں کہ یہ واحد حکومت ہے جس نے اپنے دور میں ہونے والے اسکینڈلز پر تحقیقات کی اور باقاعدہ اس کے اوپر تفصیلی انویسٹیگیشن جو ہے وہ ہوئی. تو لہٰذا جو بھی اس میں ملوث ہے ان پہ کاروائی پہلے ہی جاری ہے, اس کو روکے نہ. انہوں نے آتے ہی جو اپنے کیسز کے اوپر جس طریقے سے لیگل ٹیم میں تبدیل کی, جس طریقے سے انہوں نے FIA کا ریکارڈ چوری کرنے کی کوشش کی, وہ قابل مذمت ہے اور بالکل ان لوگوں پہ کاروائی ہونی چاہیے. اچھا فواد صاحب, یہ لاہور جلسے کی تیاری کیسی ہے سر؟ خان صاحب ڈپٹی کمشنر کی ایڈوائزری پر عمل کریں گے؟ اسٹیج پر بلٹ پروف روسٹرم اور اسکرین وغیرہ کا استعمال کیا جائے گا کیا؟ باقی اقدامات ہو سکتے ہیں وہ انشاءاللہ تعالیٰ کریں گے. اور عمران خان کی جو دیکھنے سے زیادہ یہ نہیں ہوگا کہ وہ عوام کے اور لیڈر کے درمیان حائل کوئی نہیں ہو سکتا. وزیر اعظم عمران خان اس وقت پہنچ چکے ہیں لاہور میں, اور الحمدللہ وہ تمام جو عوام ہے اس کے درمیان ہے, اور اس وقت لاکھوں لوگ جو ہیں وہ جمع ہو رہے ہیں لاہور میں. اور آپ دیکھیں گے کہ یہ لاہور کی تاریخ کا, نہیں پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا اجتماع ہوگا. صحیح. فواد میں ذرا نا آپ کو سنوانا چاہ رہی ہوں کل کے آپ کے انٹرویو کے آپ ہی کے کچھ لفظ ہیں, ذرا سن لیجئے پھر میں سوال کرتی ہوں آپ سے. یہ جو پولیٹیکل کرائسس ہے کوئی نئی چیز نہیں ہے. پارلیمنٹری ڈیموکریسی کے اندر کرائسس آتا رہتا ہے. نو کانفیڈنس ووٹ ایک جائز جمہوری طریقہ ہے. اس کرائسس کا یہ ہے ایک فورن امپورٹڈ کرائسس, یہ ایک باہر سے سازش ہے پاکستان کے خلاف. سب کو کہہ رہا تھا نواز شریف کو باہر نہ جانے دو, کیونکہ اس طرح کے لوگ جب باہر چلے جاتے ہیں وہ انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کا ایک اسٹوٹ بن جاتے ہیں, وہ ان کے اعلیٰ بن جاتے ہیں. وہاں پہ ان کی جو ملاقاتیں ہوئی ہیں, جو بہت ساری رپورٹ بھی ہوئی ہیں جس میں ان کی اسرائیلی فارغکار ہیں ان سے ملاقاتیں ہیں, باقی لوگوں سے ملاقاتیں ہیں. خط ہمیں آیا ہے اس میں نو کانفیڈنس سے پہلے آیا ہے, لیکن نو کانفیڈنس کا ذکر. آپ نے اسی انٹرویو میں کہا کہ اسٹیبلشمنٹ سے اگر تعلقات اچھے ہوتے تو حکومت میں ہوتے, لیکن اس سے پہلے آپ امریکی سازش کا بیانیہ لے کر چلتے رہے. تو سر ذرا کلیئر کر دینا, تحریک انصاف کی حکومت گرائی کس نے ہے سر؟ امریکہ نے گرائی ہے یا اسٹیبلشمنٹ نے گرائی ہے؟ ایک فیکٹر تو نہیں ہوتا حکومت گرنے میں. امریکہ کی جو سازش ہے یا جو کانسپریسی تھیوری ہے وہ تو سب کے سامنے ہے, اور وہ کیسے ہوا کیا ہوا وہ بھی سب کے سامنے ہے. تو بہت ساری چیزیں ہیں
جو وقت کے اوپر سامنے آتی جائیں گی اور چیزیں کھلتی جائیں گی. اور فی الحال جو ہے وہ یہ جو ابھی سارے معاملات ہیں, ابھی ہم تو کہہ رہے ہیں اس سے کمیشن بننا چاہیے. تو سوال یہ ہے کہ کمیشن سے کون دوڑ رہا, یہ MLN اس وقت کیوں دوڑ رہی ہے؟ بلاول بھٹو جو ہیں وہ وزیر خارجہ بننے سے پہلے لندن میں کیوں ہیں؟ ان کے جو اپنا اس وقت جو تمام NOCs ہیں وہ کہاں سے آ رہے ہیں؟ ڈان لیگز میں پہلے طارق فاطمی کو انہوں نے کیوں بنا دیا, پھر اس کو ریموو کیا. اور یہ تمام جو ہیٹرز ہیں جو آرمی سے نفرت کرتے ہیں, جو پاکستان کے سیکورٹی اداروں سے نفرت کرتے ہیں, ان تمام کو کی پوزیشن پہ کیوں لگایا جا رہا ہے؟ تو وہ تمام سوالات ہیں جن کے جواب آہستہ آہستہ میں ملیں گے. آپ نے کچھ دن پہلے پریس کانفرنس میں لندن میں نواز شریف کی ان کی ملاقات کا حوالہ دیتے ہوئے دعویٰ کیا کہ سازش کے مرکزی کردار نواز شریف تھے. تو کیا لندن کے ساتھ ساتھ اور لوگ بھی سہولت کار بنے؟ لیکن یہ لندن میں تو نواز شریف کی ملاقاتیں ہوئیں اور ان کا جو ہے وہ سارا معاملہ جو ہے وہ تو سامنے ہے. کمیشن بننا چاہیے جس میں یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ سامنے آئیں کہ نواز شریف کا کیا رول ہے اور اس بین الاقوامی سازش کو کیسے جو ہے انہوں نے آگے پہنچایا. چودھری صاحب, خان صاحب ہمیشہ کہتے رہے سر اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بہترین تعلقات ہیں, آخر ایسی کیا وجہ بنی جو نوبت پھر یہاں تک پہنچی؟ بہترین تعلقات ہیں, اب بھی تعلقات انشاءاللہ اچھے ہیں اور اچھے ہو رہے ہیں, دن بدن بہتر ہو رہے ہیں. اچھا چلیں یہ بتا دیں سر, پنجاب میں پرویز الہی نے تحریک انصاف کے منحرف اراکین کے خلاف ایکشن کے لیے الیکشن کمیشن کو بھیج دیا ہے. اب قاف لیگ کے اپنے 2 اراکین جو منحرف ہیں ان کے خلاف ایکشن کے لیے ابھی تک اسپیکر کو بھی نہیں لکھا. یہ تو دونوں طرف کھیل رہے ہیں. میرے خیال میں تو انہیں طارق چیمہ اور صالح کے اوپر بھی ڈسکوالیفیکیشن بھیجنی چاہیے, اور یہ دونوں بھی جو ہے وہ منحرف اراکین میں شامل ہوتے ہیں. 1 ہفتے سے زیادہ ویسے ہو گیا الیکشن کمیشن کے پاس باقیوں کے ریفرنسز پڑے ہوئے ہیں. الیکشن کمیشن کو چاہیے ان کا فیصلہ کرے, ان کو ڈسکوالیفائی کرے, وہ کیوں رکھ کے بیٹھے ہوئے. اور اسی بات پر الیکشن کمیشن جو ہے اس کا جو ایک کردار ہے. ٹھیک ہے فواد, بہت بہت شکریہ فواد چودھری صاحب, بہت شکریہ موجود تھے. تو ناظرین 4 دن کی چاندنی اور پھر اندھیری رات, وہ مقولہ یاد آ رہا ہے مجھے. نئی حکومت کے آتے ہی, نئے وزیر اعظم کے آتے ہی پرانی حکومت میں 190 روپے تک کا ڈالر جو 7 سے 8 روپے گر کر 182 کا ہو گیا تھا, اب دوبارہ نا تیزی سے اڑان بھر رہا ہے. ڈالر 188 روپے کا ہو چکا ہے. اسٹاک مارکیٹ جو نئی حکومت کے ابتدائی 5 روز میں 175 پوائنٹس بڑھی تھی, اب مسلسل 4 دن سے 950 پوائنٹس مائنس میں آ چکی ہے. نئے وزیر خزانہ پر سر منڈواتے ہی اولے پڑ رہے ہیں. لہٰذا اب پاکستان کی معاشی پالیسی کا فیصلہ لندن میں ہو رہا ہے. مفتاح اسماعیل صاحب IMF سے مذاکرات سے پہلے سابق وزیر خزانہ اسحاق ڈار سے رہنمائی لینا چاہ رہے ہیں, اس لیے وہ لندن پہنچے ہیں. پہلے کہہ رہے ہیں کہ عمران خان کی معاشی بدحالی کی وجہ سے نواز شریف بڑے پریشان ہیں. جب ملک میں مہنگائی کی شرح 10% سے اوپر ہے, تیل اور اجناس کی عالمی سطح پر بڑھتے قیمتوں کی وجہ سے مقامی مارکیٹ پر شدید دباؤ ہے, بیرونی قرضوں کی ادائیگی کے باعث فارن ریزروز میں مسلسل کمی ہو رہی ہے, تجارتی خسارہ 33 ارب ڈالر اور کرنٹ اکاؤنٹ خسارہ 20 ارب ڈالر سے تجاوز کر چکا ہے. پیٹرولیم مصنوعات اور بجلی پر سبسڈی کے سابق حکومت کے فیصلے, IMF سے قرض پروگرام کی بحالی اور آئندہ بجٹ کی تیاری, نئی حکومت کے سامنے بے شمار معاشی چیلنجز ہیں جو منہ کھولے کھڑے ہوئے ہیں. تو کیا نئی حکومت کوئی معجزہ دکھا پائے گی؟ اس کے لیے وقت انتہائی کم ہے, مقابلہ انتہائی سخت ہے. شہباز شریف صاحب کو میٹرو سے پہلے obviously معیشت پر فوکس کرنا ہوگا. اس وقت مجھے پروگرام میں کیونکہ لندن میں ایک اور بھی بڑی اہم ملاقات ہو رہی ہے, ایک چھوٹا سا بریک لے رہی ہوں. بریک کے بعد واپس آتے ہیں. مسلم لیگ نون سے مہمان موجود ہوں گے, ان سے جانیں گے کہ یہ ہو کیا رہا ہے. پروگرام میں ایک بار پھر خوش آمدید کہوں گی. لندن میں اہم ملاقات ہو رہی ہے, کولیشن گورنمنٹ ہے obviously, تو مسلم لیگ نون سے عبدالقیوم صاحب مجھے جوائن کر چکے ہیں. بہت شکریہ سر آپ کے وقت کا. سب سے پہلے تو مجھے یہ بتا دیجیے, راضی کر لیا ہے سر پاکستان پیپلز پارٹی کو پنجاب کی گورنرشپ آپ لوگوں کے پاس ہی رہے گی, مسلم لیگ نون کے پاس ہی رہے گی سر؟ دیکھیں اس کے اوپر خیال میں آپس میں ان کی گفتگو ہو رہی ہے, مجھے تو اس کا نہیں پتا, لیکن آئی ایم شیور کہ جو ملک کے مفاد میں ہوگا وہی فیصلے ہوں گے. آپ کہنا یہ یاد رکھیں کہ ابھی یہ حکومت جو ہے یہ قومی حکومت ہے, کسی ایک جماعت کی حکومت نہیں, تو اس لیے کسی ایک جماعت کی مرضی نہیں چل سکتی. اس کے اندر آپ دیکھیں صوبوں میں بھی تحریک انصاف کی حکومت ہے ایک صوبے میں,
पीपल पार्टी उधर है, पंजाब में मुस्लिम लीग नून आ रही है, इसी तरह बलूचिस्तान के अंदर जो पार्टी है वो एक अलग पार्टी है। तो हमें इसकी अपनी, ये कौसे कज़ा है, इसमें सारे रंग हैं और उन सारे रंगों को अपने उजागर करना है। तो इसमें दानाई, अक्लमंदी, फहम फरासत, मुदब्बराना सोच चाहिए। और ये अपॉइंटमेंट्स और पोस्टिंग्स और फलानी पोस्ट और मिनिस्ट्री, ये माइनर चीजें हैं। अभी मुल्क चूंकि पिछले 4 सालों में मुआशी लिहाज से बदहाली का शिकार हुआ सर, लेकिन ये माइनर प्रॉब्लम ही जो है ना आप लोगों के लिए मेजर प्रॉब्लम बन जाएगी। मुझे ये बताइए सर, ये तारिक फातमी साहब एक रोज उनके पास ओहदा रहा और फिर उसके बाद उनसे खारजा उमूर का कलमदान वापस ले लिया गया। तो सर मसला वैसे तहफ़्फ़ुज़ात थे कहाँ से? पीपल्स पार्टी से तहफ़्फ़ुज़ात थे या कहीं और से तहफ़्फ़ुज़ात थे? देखिए, इस पे मैं अभी फिल वक्त तो कुछ नहीं कह सकता। मेरे ख्याल में मुझे नहीं पता कि किस, ऑनेस्टली मैं अगर होता तो मैं आपको बताता किरण। लेकिन पॉइंट यही है ना कि देखिए, मेरे ख्याल में पीपल पार्टी के पास चूंकि वजारत है और उनकी मिनिस्टर ऑफ स्टेट भी है, तो अगर वो उन्होंने ये सोचा होगा कि अगर तारिक फातमी आएंगे तो वो मुस्लिम लीग नून की बात करेंगे, तो एक ही इकाई रहनी चाहिए हर काम के अंदर। जैसे दाखिला हमारे पास है तो खारजा उनके पास हो और वो जिम्मेदारी लें फुल्ली तौर पे। तो मेरे ख्याल में ये कंसिडरेशन होगी जिसकी वजह से ये हुआ। लेकिन ऐसे होना नहीं चाहिए था। एट द फर्स्ट इंस्टेंस ये ऐसे सारी चीजें सलाह मशवरे के बाद ही उसके नोटिफिकेशन जारी किए जाने चाहिए। सर, आप लोगों की हुकूमत नहीं बनी थी तो पिछली हुकूमत के 4 लोगों का नाम नो फ्लाई लिस्ट में डाल दिया गया था। अभी फिर कुछ ऐसी खबरें आ रही हैं, तो क्या अब साबिका हुकूमत के लोगों के नाम नो फ्लाई लिस्ट में डालने का फैसला कर लिया मौजूदा हुकूमत ने? सर नहीं, देखिए मैं आपको ऑनेस्टली बताऊं कि मौजूदा हुकूमत चूंकि एक कोलिशन गवर्नमेंट है जैसे मैंने कहा, लेकिन चूंकि प्राइम मिनिस्टर हमारे हैं, वजीर दाखिला भी हमारे हैं, देयर इज नो क्वेश्चन कि किसी को भी विक्टिमाइज किया जाए या गैर जरूरी तौर के ऊपर उसका नाम ECL पे डाला जाए या विच हंटिंग की जाए। क्योंकि जिसको हम बुरी तरह हमेशा क्रिटिसाइज करते रहे और जो ठीक बात भी नहीं थी, अगर आके भी बातें करेंगे तो फिर फायदा कुछ नहीं। फिर हमारे अंदर और उन लोगों के अंदर जिन्होंने कानून को अपने हाथ में लिया और उन्होंने पिछली गलतियों से, पिछली हुकूमत की गलतियों से अगर आप लोग सबक सीखना चाह रहे हैं। अब्दुल क़य्यूम साहब, बहुत बहुत शुक्रिया सर, प्रोग्राम में वक्त दिया आपने। इस वक्त बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब क्योंकि लंदन में मौजूद हैं, हम मुलाकात के लिए गए हैं, तो वहाँ पर वो कह रहे हैं कि पाकिस्तान की जमहूरियत के लिए नवाज शरीफ ने जो कुर्बानियाँ दी हैं वो किसी से ढकी छुपी नहीं है। मुल्क इस वक्त दौराहे पर है। मईशत और जमहूरियत की बहाली के लिए मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी को मिलकर काम करना होगा। हालांकि बिलावल पहले कुछ और कहा करते थे। बहरहाल ये सुन लीजिए। पाकिस्तान की जमहूरियत की बहाली में जो मियाँ साहब का किरदार है, जो मियाँ साहब की कुर्बानी है, वो आप सबके सामने है और हर पाकिस्तानी के लिए, मगर ख़ास तौर पे पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग का जो एक्सपीरियंसेस है रहा है माजी में, हम सब जानते हैं कि ये मौके, ये इस क्रॉस रोड्स पे जहाँ हम करे हैं, ये कितना अहम है। और मैं इस नियत के साथ और इस तरीके, इसलिए हम आज यहाँ मियाँ साहब से मिल रहे हैं कि हम ये चैलेंजेस सिर्फ तब का मुकाबला कर सकते हैं जब मुस्लिम लीग और पीपल्स पार्टी शाना बेशाना खड़े हो। इस वक्त एक ब्रेक का वक्त हो गया। ब्रेक के बाद वापस आती हूँ। तो रिंग रोड के नाम पर आवाम को अरबों रुपए का टीका लगाया गया है। किसने लगाया है देखिएगा ब्रेक के बाद। लैंड माफिया और नौसर बाजों का अवाम की जेब पर बड़ा डाका। रावलपिंडी रिंग रोड का जाली नक्शा दिखाकर अरबों रुपए लूट लिए। समा तहल का खेज हकाइक सामने ले आया। दर्जनों सोसाइटियों और सरमायाकारों ने अपने प्रोजेक्ट को रिंग रोड से मुत्तसिल दिखाकर सादलो अवाम को मामू बनाया। मकामी जमीन मालिकान, प्लॉट्स खरीदने वाले, यहाँ तक के पंजाब हुकूमत भी रिंग रोड के नाम पर जाली कारोबार का शिकार हुई। ये इंकिशाफ आला अफसरान ने रावलपिंडी रिंग रोड की तहकीकात पर मबनी ड्राफ्ट वर्किंग पेपर में किया।
समा तहकीकाती यूनिट को हासिल दस्तावेजात के मुताबिक गैर कानूनी नक्शा इस्तेमाल करके लैंड माफिया ने 500 अरब रुपए प्लॉट खरीदने वालों की जेब से निकाले। फ्रॉड माफिया ने 6 लाख फाइलें ख्याली नक्शा दिखाकर RDA और पंजाब गवर्नमेंट को मोनोग्राम के साथ फरोख्त करके पेश की तो अवाम ने उसे महफूज सरमायाकारी समझते हुए धड़ाधड़ खरीद लिया। पहले मरहले में 50 से जायद सोसाइटियों और इन्वेस्टर्स ने 150 अरब बटोरे। चक्री से मूरत इंटरचेंज तक 75,000 फाइलें फरोख्त की गयी। मूरत से हकला इंटरचेंज तक 48,000 फाइलें बेचकर 48 अरब रुपए बटोरे गए। यही नहीं, इन फरोख्त करदा प्लॉटों की डेवलपमेंट और वैल्यू एडिशन के नाम पर भी मजीद अरबों बनाए गए। अटकलू अहाते की 4,12,000 फाइलें फरोख्त करके 150 अरब रुपए का चूना लगाया गया। इन प्लॉटों की डेवलपमेंट और वैल्यू एडिशन के नाम पर 24 अरब रुपए बटोरे गए। रिपोर्ट के मुताबिक रिंग रोड के नाम पर इन्वेस्टर और सोसाइटियां अगले चंद साल में 32 खरब से जायद लूटने का प्लान बनाए हुए थे। इस स्कैंडल का शिकार लाखों पाकिस्तान में बसने वाले ही नहीं, सैकड़ों बैरूने मुल्क पाकिस्तानी भी हुए। लूटने वाले अफराद ने नैब, FIA, पंजाब एंटी करप्शन डिपार्टमेंट, वजीर आजम और वजीर आला पंजाब को अपनी शिकायत दर्ज कराई। समा को न्यूज तहकीकात से पता चला है कि मकामी लोगों की जमीन दफा 144 की जद में है। प्लॉट खरीदने वालों की सरमायाकारी डूब गई, जबकि पंजाब हुकूमत अपने अरबों रुपए की वसूली करने में नाकाम है। बड़े स्कैंडल के मुतालिक ड्राफ्ट वर्किंग पेपर्स को कमिश्नर रावलपिंडी ऑफिस ने उस वक्त के वजीर आजम इमरान खान के दफ्तर में पेश किया। मामले की तहकीकात के लिए मुतल्लिका हुकाम को रिंग रोड के नाम पर फरोख्त होने वाली तमाम फाइलों के रिकॉर्ड तक रसाई की सिफारिश की गई। तमाम खरीदो फरोख्त, बेनामी ट्रांजैक्शन और टैक्स चोरी और फ्रॉड की तहकीकात के लिए भी कहा गया, मगर पंजाब हुकूमत की तरफ से तहकीकात में कोई पेशरफ्त नहीं हुई। जाहिद गशकोरी, समा इन्वेस्टिगेशन यूनिट, इस्लामाबाद। इससे पहले कि जाहिद गशकोरी से मैं बात करूं, जिन लोगों के साथ ये फ्रॉड हुआ है, जिनको जमीन की ऑफर्स की गई हैं, वो बेचारे क्या कहते हैं, उनकी भी सुन लें। जिला इंतजामिया के भी विच ऐसे लोग हैं जो इधर से खरीदारियां कर रहे हैं जी। बहुत ज्यादा लोग आ रहे हैं, खरीदारियां कर रहे हैं। कोई भी एक आदमी भी अगर रात को कहे कि हम जमीन बेचते हैं, सुबह 8-10 आदमी खड़े होते हैं। वो ये हमें नहीं पता वो कोई गवर्नमेंट खरीदी है या कौन खरीद रहा है। ये तो यहाँ पे तो रोज की टीमों की टीमें आ रही हैं। मैं समझता हूँ कि हुकूमत को चाहिए कि इस इशू के ऊपर एक कमेटी बनाए कि रिंग रोड एक जगह बनती है, फिर ये बदला देते हैं, उसको तब्दील कर देते हैं, दूसरी जगह ले जाते हैं, फिर तीसरी जगह ले जाते हैं। लेकिन इस इलाके की आवाम का क्या कसूर है? इन लोगों का क्या कसूर है कि जिन्होंने करोड़ों रुपए लगाए हैं, प्लॉट्स खरीदे हैं या जिनकी ज़मीन है उसके अंदर आ गई? एक बहुत बड़ा स्कैंडल है। तकरीबन 45 कनाल तक हमने ज़मीन खरीदी, प्लाट्स खरीदे। इसमें 3 कनाल मेरे अपने थे। जब कब्ज़े का वक्त आया तो इन लोगों ने वो सिटी सोसाइटी का वो सिस्टम ही ख़त्म कर दिया और हमें हमारे लिए ओपन ज़मीन एक दिखा दी जो सहाल कंगर में मौजूद था। मैंने रावलपिंडी रिंग रोड पे सोसाइटी से रिहायशी प्लाट खरीदा था, जिसकी फाइल इंतकाल और अदायगी की रसीदें मेरे पास मौजूद है। फिलहाल उस जगह पर सोसाइटी ने कब्जा किया हुआ है, जिसकी वजह से मेरा करोड़ों रुपए का नुकसान हुआ है। लिहाजा हमारी अपील है कि उन लोगों से ज़मीन या उसकी कीमत वापस दिलाने में हमारी मदद करें। जाहिद गशकोरी, कौन लोग हैं ये जिनके खिलाफ पंजाब हुकूमत ने तहकीकात तक नहीं की, लोगों के 500 अरब लूट लिए? अब किरण, एक तो बहुत शुक्रिया, आपने इस तहकीकाती रिपोर्ट को मुझे पेश करने का मौका दिया। कम से कम 3 हफ्ते लगे हैं हमें ये तहकीकात करते हुए, जो कम से कम 50 किलोमीटर का अहाता है रिंग रोड, जिसपे ये गैर कानूनी अलाइनमेंट पंजाब गवर्नमेंट और वहाँ पर जो लोकल ऑफिसर थे उनकी मिली भगत से ये 2.5 साल कारोबार होता रहा पिछली हुकूमत में, जिसमें कम से कम 70 के करीब हाउसिंग सोसाइटीज़ हैं या सरमायाकार हैं जिन्होंने ये 500 अरब रुपए आवाम की जेबों से इस गैर कानूनी नक्शे की आड़ में निकाले हैं। अब ये विक्टिम्स हैं, दर्जनों लोगों को मैंने इंटरव्यू किया है, वहाँ पर उनकी जाकर ज़मीनें देखी, वहाँ पर ये सब कुछ जो हो रहा है
اس میں پنجاب حکومت اور لوکل انتظامیہ اور جتنے تحقیقاتی ادارے ہیں حکومت پاکستان کے وہ کچھ نہیں کر پا رہے. وکٹم ہیں ہوا میں, انہوں نے پلاٹ لیے ہوئے ہیں, یہ سب کے سب فائل بھی کی ہیں اور سب یہ اپنی ہی رپورٹ ہے جو خفیہ ایک پیپر ہے. راولپنڈی کے کمشنر نے اس وقت یہ تحقیقات مکمل کر کے 3 مہینے پہلے اس وقت کے وزیر اعظم عمران خان کو پیش کیا تھا. اور سب سے اہم بات یہ ہے کہ اس پہ کوئی عمل درآمد نہیں ہوا. اس رپورٹ میں لکھا ہوا ہے کہ 3200 ارب روپے 2024 تک عوام کی جیبوں سے نکالنے کا پلان تھا اس غیر قانونی جو نقشہ ہے دکھا کر کے, جس میں مقامی حکومت کے بہت سارے لوگ مبینہ طور پر ملوث تھے. اس پہ عمل درآمد کیوں نہیں ہوا؟ میں آپ کو کرن بتاتا ہوں کہ 17 ممبر پارلیمنٹ ہیں, میں ان کے نام ابھی پبلک ڈومین میں نہیں دینا چاہتا. 3 اس وقت پاکستان تحریک انصاف کی حکومت تھی, عمران خان کی کیبنٹ کا حصہ تھے, اور 4800 کنال ان کی زمین 41 کلومیٹر کے فاصلے کے جی جورسڈکشن پرپوز کی گئی تھی رنگ روڈ کی 2 اضلاع میں. موضع مورت سے لے کر چکری انٹرچینج تک کا جو ایک فاصلہ تھا اس رنگ روڈ کے لیے, ان کی زمینیں آتی تھی وہاں پر. ان کے خلاف کوئی ایکشن نہیں کیا گیا اور کمشنر کو اور انتظامیہ کو کہا گیا کہ آپ رپورٹ میں جو کچھ مندرجات ہیں ان کو سینسر کریں. اس کے علاوہ پاکستان مسلم لیگ نون کے بھی ممبر پارلیمنٹ تھے, ان کے بھی تقریباً 2400 کنال زمین آتی تھی. اس کے علاوہ پاکستان پیپلز پارٹی کے بھی, تو بہت سارے انفلوئنشل لوگ تھے, کاروباری لوگ تھے جنہوں نے سرمایہ کاری کی اور پھر لوگوں کو یہ پیسے. اور سب سے اہم بات اس میں 3 ارب روپے حکومت پنجاب کے اپنے ہیں جو کہ ڈوبے ہیں اس میں, اور اس پر کوئی تحقیقات کوئی پیش رفت نہیں ہوئی. پہلی ایک رپورٹ آئی تھی جس میں 3 چھوٹے چھوٹے سرکاری ملازمین کو, اس کا سب سے بڑا بینیفیشری جو سرکار میں بیٹھے ہوئے اس وقت لوگ تھے, 3 کیبنٹ ممبر تھے عمران خان کی, وہ ان سب کو دیکھ رہے تھے. کیونکہ 2019 میں جب یہ نقشہ آیا اس پہ آدھا کام ہوا, یہ نقشہ مکمل طور پر منظور نہیں ہوا تھا, لیکن RDA کو بھی معلوم تھا جس کا مونوگرام اس پہ لگا ہے راولپنڈی ڈیولپمنٹ اتھارٹی کا, پنجاب حکومت کا, اس نقشے کی آڑ میں. اور ایک اور اہم بات جس میں اوورسیز پاکستانیز ہیں, کم از کم 7000 وکٹمز ہیں جنہوں نے یہاں سرمایہ کاری کی ہوئی ہے, جن کے نام بھی لیے جاتے رہے اس حوالے سے. جی دیکھیں, اب بہت سارے نام ہیں میرے پاس, اس کا پروف بھی ہے, اور ان میں ایک کیبنٹ ممبر تھے جن کی 48 کیسز اس وقت مختلف عدالتوں میں اس رنگ روڈ کی جورسڈکشن میں ان کی زمینیں ہیں, 4 ہاؤسنگ سوسائٹیز ہیں, وہ ان کے کیسز بھی چل رہے ہیں. تو یہ شاید اس وقت شاید نہیں بلکہ حقیقتاً معلوم تھا وزیر اعظم اور اس کی کیبنٹ کو بھی, لیکن جان بوجھ کے یہ دبایا گیا. اور اب یہ کیس جو ہے وہ آگے بڑھ نہیں رہا ہے, لوگ رل رہے ہیں, اپیلیں کر رہے ہیں, کوئی ان کو معلوم نہیں ہے, پرسان حال نہیں ہے. حکومت کو دیکھنا چاہیے. بہت شکریہ آپ کا, زاہد گشکرو تھے آپ پروگرام میں. وقت ختم ہو گیا, ناظرین سے ملاقات ہوگی, پیر کو اپنا خیال رکھیے, اللہ نے کے بعد.